रसूल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई ख़ास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, इनमें उन 3 लोगों के बारे में मैं आपको बताऊंगी जिनसे आपको बच कर रहना चाहिए, जो कि आपकी दीन को भी ख़राब कर देते हैं और आपकी दुनिया को भी ख़राब कर देते हैं और उनके असर से आपकी आखिरत भी ख़राब होती है। किसी शायर ने क्या खूब कहा है खराबी दीन की इन 3 से, शाह जालिम पीर जाहिल मौलवी बेदीन से। शाह जालिम पीर जाहिल और मौलवी बेदीन से हमेशा बच कर रहिए। शाह जालिम से किस तरह आपकी दीन और दुनिया और आखिरत ख़राब होती है कि हुकूमत जालिम आ जाए। तो पूरी दुनिया में तो नाम तो इस्लाम का है ना कि मुल्क इस्लामी है, हुकूमत ही लोगों को बिगाड़ देती है। पूरी दुनिया में इस्लाम बदनाम होता है कि जी मुस्लिम कंट्री का है, मुस्लिम कंट्री के लोग करप्ट हैं और इस तरह से जो है वो दूसरे मुल्क में भी जब आप जाते हैं तो आपको एक करप्ट निगाह से जो है वो देखा जाता है, क्योंकि क्या कहते हैं जी इनके बड़े करप्ट है तो जाहिर बात है भी हुकूमत करप्ट है तो ये भी करप्ट होंगे, निचला तबका है तो ये भी जो है वो करप्ट हो गया। तो ये इस तरह से आ गया कि हुक्मरान अगर बदनाम हो गए हैं तो फिर इससे जो है वो दीन भी जो है वो बदनाम हो जाता है और दुनिया आप भी जो है अगर उनके साथ जो है वो जुड़ते हैं तो आप भी जो है वो बदनाम हो जाते हैं। तो इस किस्म के जो हथकंडों से बच कर रहिए। दूसरे नंबर पे जो है वो पीर जाहिल। पीर जाहिल जो है वो किस तरह से उसके कि हज़रत शेख व मुर्शिद से ताल्लुक़ कायम कर लिया है जी हमने, और हज़रत जी जो है वो क्या है जी इल्म से बिल्कुल फारिग हैं। आजकल इस तरह से ही है, बड़े बड़े पीर बाबे जो हैं वो इल्म उनके पास है नहीं, आलिम नहीं है, हाफिज़ नहीं है, कारी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या है जी वो मुर्शद साहब हैं, पीर बने हुए हैं। तो हज़रत शेख व मुर्शद से ताल्लुक़ कायम कर लिया है, हज़रत जी इल्म से बिल्कुल फारिग हैं। तो क्या हो रहा है जी ख्वाबों पर और उन पर जो है वो उनकी इल्हामों पर जो है वो सेटिंग चल रही है इस तरह से कि मुझे जी वहाँ से खिलाफत मिल रही है। मुझे हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने ख्वाब में कहा है कि तुम बहुत नेक आदमी हो, तो मुरीदों को आकर बताया जी मुझे जी मुर्शदी मिल गई है, मुझे खिलाफत मिल गई है। हज़रत दाता गंज बख्श ने मुझे कहा है कि मैं नेक हूँ। तो इसी तरह से जो है वो इस किस्म के लोगों से जो है वो बच कर रहें कि आप देखें। सबसे पहला जो इनको आजमाने का तरीकाकार जो है, सबसे पहले इस तरह से जो है वो एक वाक़या है, एक पीर साहब के बारे में कहते हैं जी एक उनका मुरीद उनके पास आया और कहने लगा जी पीर साहब मैंने ख्वाब आपके बारे में जो है वो देखा है। तो पीर साहब बड़े खुश हो गए कि मेरे बारे में आया तो अच्छा ही आया होगा क्या। जी जी बताएं बताएं ज़रूर बताएं। तो उसने कहा कि मैंने ख्वाब देखा कि आपकी जो है वो 10 उंगलियां जो है वो घी में हैं और मेरी 10 उंगलियां जो गंदगी और नजासत में हैं। तो कहने लगे पीर साहब बड़े खुश हुए और कहने लगे जी मेरे देखा यही तो फ़र्क होता है पीर में और मुर्शद में, यही तो फ़र्क होता है नेक बंदों में और तुम जैसे बंदों में, यही तो फ़र्क होता है। मैंने कहा एक मिनट सब्र कीजिए, मेरा ख्वाब अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, मुझे पूरा ख्वाब सुनाने दीजिए। तो कहने लगे देखे फिर आगे क्या होता है कि मैंने जो है मेरी उंगलियां 10 गंदगी में हैं, आपकी 10 जो है वो घी में हैं, फिर मैं आपकी उंगलियां चाट रहा हूँ और आप मेरी उंगलियां चाट रहे हैं। तो उसी वक्त जो है वो पीर साहब कहने लगे देखें ये शैतान की तरफ से है, ये ख्वाब जो है वो शैतान आपको जो है वो मेरे बारे में बहका रहा है, ये जो है वो झूठा ख्वाब है शैतान की तरफ से। तो मौलवी बेदीन से मुराद दुनिया की खातिर लोगों को गलत गाइड करता है। जब किसी मौलवी के पास जाकर आप इस्तिखारा निकलवाते हैं ना और वो इस्तिखारा के लिए राज़ी हो गया तो समझ लें कि ये आपको लूट रहा है, जाहिल है, क्योंकि इस्तिखारा करना नहीं जाता है। इस्तिखारा का मसनून तरीका हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि खुद कीजिए इस्तिखारा। जब एक तरीका आ गया इस्तिखारा निकलवाना, ये इस्तिखारा करवाना कहीं पर भी नहीं है, ये जहालत है हमारे आजकल के दौर की। कितने लोग जो है मुझे भी कमेंट में लिखते हैं कि हमें इस्तिखारा करवाना है, हमें इस्तिखारा कर दें।
تو میں نے استخارہ کی ویڈیو بھی دی ہوئی ہے، مکمل طریقہ کار اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استخارہ کا طریقہ بتایا، میں نے اس سے جو ہے وہ آپ کو آپ کی خدمت میں وہ ویڈیو دی ہوئی ہے۔ وہ اگر آپ استخارہ کرنا چاہتے ہیں تو اس قسم کے جاہل پیروں کے پاس، ان مولویوں کے پاس، ان لوگوں کے پاس مت جائیے، یہ آپ کو بہکاتے ہیں اور پیسے بھی ہتھیا لیتے ہیں، کئی پیسے نہیں لیتے۔ دیکھیے استخارہ نہیں نکالا جا سکتا کسی قسم کا بھی، تو یہاں سے وہ اس کی جہالت، اس کی دو نمبری جو ہے وہ پکڑی جاتی ہے فوراً سے، کیونکہ استخارے جو ہیں وہ نہیں آتے۔ میں نے ایک مفتی صاحب کا بیان سنا، کہتے کہ بھی ایک خاتون کا جو ہے ان کے پاس فون آیا کہ جی استخارہ کر دیں، تو میری بیٹی ہے اور میرے داماد کی اور بیٹی کے کافی جھگڑے چل رہے ہیں، بہت جو ہے وہ اس کو مارتا پیٹتا ہے، ظلم کر رہا ہے، تو جو ہے نا آپ استخارہ کر دیں کہ اب جہاں ہم رشتہ کرنے تو مفتی صاحب نے کہا کہ بھی آپ کی بیٹی کی عمر کتنی ہے؟ تو انہوں نے بتایا بھی 35-38 سال کے ہیں وہ، تو ان کا بھی اس ایج میں اس کو دوسرا رشتہ کہاں ملے گا؟ تو کہنے لگی رشتہ تو ہم نے جی دیکھ لیا ہے، اسی کا تو استخارہ کروانا ہے آپ سے، جو ہم نے دوسرا رشتہ لے پہلے سے ابھی طلاق بھی نہیں ہوئی، کچھ بھی نہیں ہوا، اور جو ہے نا وہ دوسرے کا استخارہ نکلوا رہے ہیں۔ تو یہ ان جاہل پیروں نے جو ہے وہ لوگوں کے دماغ میں یہ جو ہے فکس کر دیا ہے کہ دیکھیں آپ استخارہ نکلوائیں، پہلے بھی کہہ رہی ہم نے استخارہ نہیں کروایا تھا، اس وجہ سے جو ہے نا ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا۔ تو ہمیں استخارہ تو ہمیں کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ ہم خود کریں، اپنی بچیوں کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی ہم خود استخارہ کریں، تو ہم ایسے نہیں کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مسنون طریقے سے استخارہ کریں، جہاں بھی ہم رشتہ کر رہے ہیں، کسی بھی کام کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو ہمیں استخارہ جو ہے وہ خود کرنا چاہیے۔ تو مولوی بے دین جو ہے وہ آج کل جو ہے وہ بے دین جو لوگ جو ہے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اٹھ کر کئی باتیں کر دیتے ہیں، بغیر پڑھے، بغیر علم کے، بغیر حکمت کے، بغیر کسی چیز کے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے اکثر چینلز بھی ایسے جو ہیں وہ کھلے میں ہیں، جن کو نعوذ باللہ استغفر اللہ، میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی تو اس میں ایک قرآن پاک کی آیت پڑھ رہے تھے، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ ہے، تو یہ آیت ہے، تو وہ آدمی اس کو وہ بالحق کا انزلنا، وہ بالحق کا نازلہ پڑھ رہا تھا، اور مجھے بہت، کیونکہ با جو ہے وہ حرف جر ہے تو اس نے اگلے لفظ کو مجرور کرنا ہے، تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے اس بات کا، ان کو علم ہی نہیں ہے اس بات کا، تو جاہل بے علم لوگ جو ہیں وہ ان کو چینلز کو چلا رہے ہیں اور آگے لوگوں تک جو غلط بات کو پہنچا رہے ہیں۔ تو اور ماشاءاللہ ان کے سبسکرائبر بھی 7 لاکھ کے قریب تھے، اور میں حیران ہو رہی تھی کہ اس لوگوں کو بیچاروں کو خود پتہ نہیں ہوتا ہے، اور ایسے لوگوں کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایسے لوگوں کے جو ہے وہ اس کے پیروکار ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو نہایت آپ توجہ کیا کیجئے کہ آپ جس بندے کو فالو کر رہے ہیں اس کے پاس کتنا علم ہے، کتنا وہ جانتا ہے علم کے بارے میں، تعلیم کے بارے میں۔ تو آپ اور پھر ان کے ایک وہ جو آنٹی کے میں آپ کے ساتھ ذکر کری تھی کہ ان کو جو جنہوں نے مفتی صاحب کو کال کی، تو ان کے گھر میں بھی ایک ایسے مولوی کا آنا جانا تھا جو کہ ان کو آ کر بڑی حدیثیں سنایا کرتا تھا اور بڑی ان سے باتیں کیا کرتا تھا، تو اسی کے ساتھ ہی وہ رشتہ کرنا چاہ رہی تھی اپنی بیٹی کا، اور اسی کے حوالے سے وہ استخارہ کروانا چاہ رہی تھی مفتی صاحب سے، تو وہ ان کو آ کے بڑی حدیثیں سنا رہے، دین کی بات کر رہے۔ تو دیکھیں اگر آپ حدیثیں سنا رہے ہیں دین کی بات، اول تو آپ کسی کی بچی کا گھر نہیں اجاڑیں، کسی بچی کا گھر اجاڑ ہیں تو پھر آپ کہاں کے دین والے ہیں؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے برا اللہ کو جو عمل ہے، جو ناپسند ہے، جس سے عرش تک ہل جاتا ہے، وہ طلاق ہے۔ آپ ایک بچی کا طلاق کروا رہے ہیں اور آپ خود اس سے شادی کرنا چاہے تو کہاں ہے کہ آپ مولوی ہیں بھائی؟ تو اس جو لوگوں سے، ایسے لوگوں سے پلیز آپ بچا کیجئے، اور لوگوں کو فالو کرنے سے پہلے آپ دیکھا کریں کہ ان کو کتنا علم ہے، کیونکہ بے دین عالم کے پیچھے اگر آپ چلیں گے وہ خود بھی ڈوبے گا اور آپ کو بھی ڈبو دے گا۔ میں نے ایک حکایت وہ پڑھی تھی، بات پڑھی تھی کہ بھئی ایک عورت نے جو لکھا ہوا تھا کہ میں جیسے ہی مڑی، میں کپڑے دھو رہی تھی، میں نے کپڑے دھونے میں تقریباً 1-2 گھنٹہ لگایا، میں نے تار بھر دی، اور جیسے ہی میں پیچھے مڑی تو ایک دم سے تار ٹوٹی اور وہ تار جو ہے وہ نیچے گری اور سارے کے سارے کپڑے جو ہے وہ میلے ہو گئے۔ تو آپ کو اپنی وہ محنت یاد ہو رہی۔ تو اسی طرح سے آپ اگر کسی ایسی رسی کو تھام لیتے ہیں اور وہ رسی جو ہے وہ صحیح رسی ہے ہی نہیں، اللہ کی رسی جو ہے ہی نہیں، وہ بے دین انسان کی رسی ہے، تو جب آپ مڑتے ہیں ایک دم سے تو وہ ساری جو آپ کے ہاتھ سے چھوٹتی ہے اور آپ کے وہ تمام عمل، وہ تمام آپ خود تک گندے ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے اعمال کو، اپنے جو ہے وہ
अपने आप को ऐसे लोगों के फॉलोअर्स बने जो कि दीन से आशना हैं, जो दीन को अगर आप सुनना चाहते हैं तो आप मौलाना तारिक जमील को सुने। मौलाना तारिक मसूद साहब हैं माशाल्लाह। आप ऐसे उलमाए कराम को सुने जो कि माशाल्लाह अच्छे हैं और आपको पता है कि इल्म वाले हैं, इल्म से जो है वो आशना हैं। ऐसे लोगों को आप जो है फॉलो किया कीजिए। ऐसे बेढंगे लोग जो आज तो बहुत से चैनल्स खुले हुए हैं, बोलना तक नहीं आ रहा होता है उनको, लेकिन उन्होंने चैनल बनाए हुए हैं और लोग उनको धड़ाधड़ फॉलो किए जा रहे हैं। तो मेरी गुजारिश है कि इन 3 लोगों से आप बच के रहें। कौन से 3 लोग? है खराबी दीन की इन 3 से, शाह जालिम पीर जाहिल मौलवी बेदीन से। तो इन पीर मुर्शद बनाते हुए भी देखिए कि उसको कितना इल्म वाला है, आलिम है, फाजिल है, क्या है। किसी आलिम मौलवी के पास जाएं तो वो भी देखें मौलवी भी कितना इल्म वाला है। तो सारी चीज़ों को देखें, इन 3 लोगों से बचें। अल्लाह पाक आपको इनसे बचने की तौफीक अता फ़रमाए, आपकी हिफाजत फ़रमाए इन 3 लोगों से। इसको शेयर करने का मकसद यही है कि अक्सर लोग जो हैं वो बेचारे गुमराह हो जाते हैं, तो आप लोगों को अल्लाह पाक हिदायत दें। मैं आपके लिए दुआ करती हूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करें ताकि मज़ीद लोग इन लोगों से बच सकें। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफ़िज़।